अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अस्सलामु अला महदिय्यिल उमम व जामिइल कलीम अस्सलामु अलैका या मौलाना या साहिबल अस्रि वज़्ज़मान। यंता मुमिनीन मुमिनात गामी खिदमत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जाओ ngатanga leksina frodmochan alza wa hada shahru nabiyyika sayyid rusulik sha'ban alladhi hafaftahu minka birrahmati warridwan। जाओ जरना अशरफ मखलूक़ात सरवर कायनात हज़रत रसूल फ़िक़्न मंसूबियत पिलजा कि रहमत ना खुदाए रज़ायत तुमसे युद्ध पे इल्ज़ाइन दिल जाओ रहमत तुमसे युद्ध पना रहमत खुदा किस्म निस युद्ध रहमत आम चिक रहमत ख़ाशिक यक रहमत आम चिक तमाम बंदगान कौन हत्ता अतंगा माह रजबी दुआए मतज़रिउस कि खुदा कना मिचल खन खुदा तरफला अर्दों में बाखन व खुदा के ईमान में खन कुल्लां खुदास द रहमत कुन नसीब बचा व गंगमी के शामिल हाल छचा। अम्मा एक रहमत चिगो द रहमत ख़ास कि दे रहमत पो शामिल हाल छेमिंगना बंदा खुरस द रहमत कुन खुदा तरफना राय के शामिल हाल छायुत पे असबाब कतयुतंग द असबाब कुन मल लखुं मरगोशा व दे असबाब ना अवामिल कुने हिसाब के खुदा रहमत पो नाजिल छचा छानदी फ्रदमोचन अल्जाओ की रहमतुन लिल आलमीन वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। दी रहमत गंसुयत पे नबी पे ज़ैनंग दी रहमत आमी के स्नाने रहमत ख़ास कुन शामिल हाल छायुत पे मिंगना चिबार वशाइन अमाल के तो अता द चिवारिद सोसियोतांग दोनी तरफ ला तवज्जो तमर वशाइन दोनी अनुगना लेग सिना छछाइन मयुत पे अमल चिक के हर ज़ेनुग व हर अयाम कुन अता सुफारिश सोसतांग फैसंग माह मुबारक शाबान अनुग व फैसंग रोज़ जुम्आ की मौला इमाम असर अरवाहना फिदाहना ताल्लुक़ योतांग दी जग पे अनुगता लेग से नदे के सुफारिश सोसतांग दो ज़िक्र शरीफ सलावात अला मुहम्मद व आल मुहम्मद अलैहिमुस्सलामिन सलावात ला लेग से नता सुफारिश शासोंसेत सलावात ला आसार न बरक़ात मना मंगमुयों मसोंसेत हम माह मुबारक शाबान अंदी के सुफारिश सोंसेत व फैसंग रोज़ जुम्ए जगह अतंगा दी ज़िक्र शरीफ पो बेहतरीन अमल कुने अनुगना इन ज़रंग अतंगा यूं मछा सोंसेत कि रवायत चानु कसल मोल बछेत मा मिन अमलिन अफ़ज़ल यौमल जुमुआ मिन अस्सलाति अला मुहम्मद व आलिह। मौला इमाम सादिक़ फ़िक़्पुस कसल मोलत अमल चिक जुम्ए जगह अफ़ज़ल इन मयुत पे दुबसर यलबा इन मयुत पे यंग अफ़ज़ल चिक में कि दो चीन ज़रबाना सलावात तंगमौ इन अला मुहम्मद व आल मुहम्मद अलैहिमुस्सलाम का अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद। माह मुबारक शाबान अनुगंग लेग सना सुफारिश सोसद की हंतस के ते सलावातों पैगम्बर फ़िक़्पे का चूँकि दिलजाओ ज़रना हज़रत फ़िक़्पे अल्ज़ाइन व दी सलावात पुस पैगम्बर ना अहल बैत अलैहिमुस्सलाम शफ़ाअत पहुँचा खुरे ऊँचाइन दी ज़िक्र शरीफ पे आसार खचिक इंशाअल्लाह अज़ इशारा बेत बरक़ात गुनानुगन खचिक कि दो नसुम मौला इमाम काज़िमी फ़िक़्पुस खुरी बवानी कना व आखिरी का पैगम्बर फ़िक़्पुस कसल मोलद सलातुकुम अलैया मुजव्विज़तुन लिदुआइकुम नी का सलावात तंग मयुत पाओ नी का ज़रबाना बाकी रवायत तंगता युद्ध पैगम्बर से का अगर अहल बैत मखों का तो दो
abtar in du jukchad in khorang na khuri ahli bait kun yang mika salawat tang mayut po mujawwizatun li du'aikum dua kun khinti ngatang na खुदा ये बारे हिजाब करती हो तंग दून और गल चुक से इस्तिजाबती का थुन चुक पे भी सबब इन सलावात इस दुआ कबूलियत न इस्तिजाबती का थुन चुक पे भी वसीला इन लो वलिज़ा सुफारिश सुनसद गा दुआ चिक बना का तो दे अव्वल पे क्या सलावात किल पे दुआ आखिर ला सलावात तुम खुदा तबारक व तआला दी सलावात निस्किर किल पे खानी दी दुआ पो ज़ुक पयुत पिशित्यानुगना हया बिल्लो लिजा दी सलावात निस्के बरकत का किल युत पी दुआ पो खुदा से कबूल बचाइन निसरिसिका व मरदातुन लिरब्बिकुम खिंती सुखन अशी पे रिजायतना रल्लुक्स पो शामिल हाल छायुत पी सबब न वसीला इन खुदा दी सलावात पे ज़रिए का तीसरोली का बंदे का राज़ी छचइन रवायत अनुता मोल बशाशद हज़रत इब्राहीम अला नबीना व आलिहि व अलैहिस्सलाम मकाम खुल्लत का चिबसथुन चिया खलीलुल्लाह सुं खुदा दूस ज़रे चिया सुं ज़रबन इमाम हादी फ़क पुस्कसल मुलद इन्नमा इत्तख़ज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला खुदा संग मज़ात पुस इब्राहीम खलीलुल्लाह दिलक़ब पुतां से दि मकाम पे का नसुब्बासुं थुनचुक पछासुं ची फरिज़ लिकसरति सलातिही अला मुहम्मद व अहल बैतिही सलवातुल्लाह अलैहिम अजमाइन पैगम्बर न अहल बैत अलैहिमुस्सलाम का सलावत तां फरिस पस शाना ngataŋa खुदाए रिजायत पो कि व रिज़वान मिनल्लाहि अकबर ज़रियतंग मुमिन कुल्ला दहश्ती द नेमत कुन दरंग सुनसेइन सक बसिक छो नेमत पुचीन खुदा खुंती का राजी युत ज़रबयुत पो दो खुआ क़यामत लर तक फशतंग अदुना चुक्सियांग नेमत चिक चांसंग मत ज़रतंग अदि के थुन में मिंगना सिंगिंग ना इखलास न यम्बो व एतक़ाद नयम्बो सलावात तंगमो इल्लो अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद सुमिर सिका कसल मोलिंदुक व ज़कातुन लि अअमालिकुम खिंती अअमाल कुन पाक बायुत पी साफ बायुत पी सबब कुन्यानुगना असबाब चिगिन ज़कात ला माना इस युदिया माना ये पाक बा खालिस मिन मा दोन ऐब चिगोतांग नक्श चिगोतांग दोन शितांगनुगना पाक बचा या ज़कात माना इन रुश्ता मा यरंग नहीं अमाल कुन रुश्ता चाहिए मते अमल कुन छो छुक चाहिए व दू तरक्कीना कमाली तरफ रखर बयुत पे सबब कुन्यानुग नहीं दू मिन मंग तंग सलावात लमन लेग सिना अजीब फ़दाइल योंसयुत कि क़यामत जगह इन्नांग रवायत इसमोलद अथक़ल मा यूदअ फ़िल मीज़ान यौमल क़ियामा क़यामत जगह मीज़ानी अमल कुल चर बेवक़्त का मीज़ानी का सक बसिल जिनते इन मयद पे अमल पो चिंजू ज़रबना अस्सलातु अला मुहम्मद व अहल बैति यरंग नंगी अमाल कुन्यांग न लेग सिना वज़न न जिनते योद खन बारी योद खन अमल पो पैगम्बर न आल पैगम्बर अलैहिमुस्सलाम का सलावात न दुरूद तंग पाविन द्यामिन मा सलावात शैतान इंसना शैतान जिन थगरीस बायुद भी बेहतरीन वसीला उन्हें अनुगना वसाइल कुन्हें अनुगना वसीले गिन रवायत इसमोलद कि शैतान क़िस्म निस्युत शैतान इंस व शैतान जिन शैतान जिन खिंत ज़िक्र शरीफ है ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह ज़रिए का थगरीस बोस करते तुम व शैतान इंस कुन इंसानी दचिक शैतान तंग दोन शितान ज़रर थोने तंग दोन खिंत थगरीस बोस ज़िक्र शरीफ है सलावात अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद अलैहिमुस्सलाम का दे ज़िक्र शरीफ को रिज़्क़ रोज़ी खुं मयुद पी बेहतरीन वसीलाइन वसात रिज़्क़ खों चाहिए वयंग ज़िक्र सलावाती फजीलत कुना रुकना चिचिक ता चीन ज़रबना
دیو هر مشکلات فرز عزیزان کن گا سختی گا گرفتاری چک مشکلات چک اگر پیش اومد نکتو یا تھن ما بسندون لزگق پیود پی یا یون سے لزجوک پی کا دیو فلتک باید پینوک یک حلال مشکل و یک کلید مشکلات مشکلات کن کرول باید پی مشکلات کن حل بچک پیود پی یک چابی گن دیکھیں آتا لیک سن سفارش سوں سے مشکلات وقت انو دی ذکر شریف پلا متوسل سوں زرے روایت انتا آیود کی خدای تبارک و تعالی فرشتگان کا تو خلق بس و دے فرشتان لا دستور تانس عرش الہی کھر زرے دی ذکر کنی عظمت پو و دی ذکری اشی پونے عظمت پو تھن چک پی منگنے انسوک فرشتان اس اظہار عجز بز انمیتی اظہار بز خدایا غچنگا عرش کھر بنگن چمندک غچنگا عرش کھر بشتی انگنا عاجز یود زربانا فرشتان انگنا فرشتش بھی یا فرشترگیت لیک سنا گنگ مبسنگ چھو عظمت گنگ سیود کھن فرشتان سردار مثل جبرائیل میکائیل اسرافیل چخکن دے شخصیت کن لا بزرگوار کن لا خدا دستور تانس کنتز عرش کھر زرے زربانا کھوئیں سنگ اظہار عجز بز خدایا غچنگا یری عرش کھر بیشتیانوگنا عاجزنا انمد ید زرے ید پنا خدای تبارک و تعالیز کھواں دی ندا پتانس و دی پیغام پتانس غز کھنتاں ذکر نگی سیاد تانگت ذکر نگی طرف لکھنتاں توجہ بسے دی ذکر نگی کا زر عرش کھنتاں کھر بین چاہین ذکر پو چین جو زربنا چک پو کسلمس ذکر شریف لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم کھدنا قدرت چک مد بشر ہر لحاظ مخلوق الہی عاجزنا انمد اگر کھد چگدنا دی کھد پو خدا ایشتیان رگنین دی طرف لا اعتقاد دک دی ذکر شریف پو تلاوت بس و نسر سکا ذکر شریف صلوات علی محمد و آل محمد اللہم صل علی محمد و آل محمد یعنی اگرچہ خدای تبارک و تعالی قدرت نا کھچنی اشپئین لیکن دی قدرت پتھن مولا تنچوس عاجز نا ضعیف بنداؤنی کا دینک وسیلے گیود واسطے نسترول چک دو پیغمبر نا آل پیغمبر ان ضربی دی طرف لتوجہ بس دی ذکر شریف مول نکھنتا کھر بین چین دے وقت پہ کا دی ذکر اس کے ذریعے کا کھواں عرش حمل بانین و کھر بین ذرے پچھانا غتاں ہر مشکلات انک دیو پیغام ان گوخ سے درنچن کنی عظمت پو خدای سنگمزاد پسنگتاں بیان بید و دی ذکر شریف پوتی فرس مشکلات کن حل باید پی وسیلہ بس قرار تنسین سک فیصل سنگ روز جمعانا شب جمعان اللہ صلوات دعا مستجاب چھایود پی بہترین وسیلے کی دی کہ لیک سن سفارش سنسد مثل شبہائے جمعہ فرشتہ کے تو خدای سنگ مزاد پس مخصوص بس تنسیود لقپاو نیانوک سیر قلمنا مولی کاغذ کھریود کہ دونی کے چیز بری چاہین زربانا صرف لس بخوئیں دیاو انگا سچیس صلوات تانا کہ تو دے صلوات کن دے انک زبرز زرے حتی فرشتے کی صلوات دی نمکھوری قطرات کن حساب بانین میود پی دے منگ نکھوا ڈیوٹی تنسیوتاں اتاں یود معراج کنا پیغمبر سکت پی وقت کے ادی کنٹیانا خززنگا یری کا ویری اہل بیت کا صلوات تاں دے ثواب پزبری پیشتیان عاجزنا انمد یدزرے چھانا انشاءاللہ زندگی انک دی ذکر شریف پہ کا لیکسن اہمیت تانچا دی ذکر شریف پو تعلق یود پہ اشی پونی عظمت پہ طرف توجہ دک پر وشا وفیس سنگ روز جمعہ هذا يوم الجمعة وهو يومك المتوقع فيه ظهورك والفرج فيه للمؤمنين على يديك وقتل الكافرين بسيفك يا امام زمان روز جمعہ یرنگ مربود یود دو چوز جقچگین کی روز جمعینک یری دست مبارکی کا مؤمنین کن لفرج حاصل چچائین و یری شمشیر مبارکی کا کافر کن
قتل छच इंजरे लिजा मौला इमाम असर अरवाहुना लहुल फिदाई फ़क़बान मखसूस फसंग अय्याम शाबान नु खुरी फ़क़ विलादत ngata ngimoriyotang दुआ बचा खुदाया ngachang जमाल इमाम असर ngachang थोंग mayut पे ngachang altacha shayut पे ngachim sngi mikunika थोंग mayut पे लायक ना शाइस्ता इन में बंदाव निशितना करार तुंजरे अल्लाहुम्मा अज्जिल في فرج مولانا صاحب العصر والزمان واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التماس دعاء.